बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं अख्तर हुसैन। आप सिंपल अख्तर इनसाइड चैनल को देख और सुन रहे हैं। नाजरीन, मैं एक दफ़ा फिर आप सबका सिंपल अख्तर इनसाइड चैनल पर इस्तकबाल करता हूं। आज का टॉपिक है मोस्ट पावरफुल गाइडेड मॉर्निंग मेडिटेशन। सबसे ज़्यादा ताकतवर सुबह के वक्त का रहनुमाई का मुराकबा। आपको अपनी ज़िंदगी के सबसे ताकतवर दिन और सुबह के मुराकबे में खुश आमदेद कहता हूँ। अभी इस लम्हे में आप लामहदूद अमकान के गेटवे पर खड़े हैं। इन अगले चंद लम्हों में आपकी तवानाई की काश्त करने से आपकी हकीकत का तयन हो जाएगा। अपने अंदर गहरी एक सांस लें और आहिस्ता से सांस लेते रहें। 2-4 गहरी और लंबी सांसें लें और फिर इसको आप नॉर्मल कर रहे हैं। इस नए दिन की मौजूदगी को महसूस करें। कायनात ने आपको तख्लीक करने, आगे बढ़ने, तरक्की की मनाज़िल तय करने का एक और मौका तोहफ़तन दिया है, अता किया है। अभी अभी आप अपने आप के अनतरीन वर्जन में तब्दील हो रहे हैं। माजी ख़त्म हो चुका है, मुस्तक़बिल गैर तहरीरी है और मौजूदा लम्हे की इस मुक़द्दस जगह पर आप अपने मुक़द्दर को तश्कील देने की ताकत रखते हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता से आप प्यार और मीठे अंदाज में अपनी आंखों को बंद करना शुरू करें। अपनी आंखें बंद कर लें, अपने हाथों को अपने दिल पर रखें, अपने अंदर ज़िंदगी की ताल की नब्ज़ को महसूस करें। अपनी नाक से गहरी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सांसें लें। अपने फेफड़ों को खालिस तवानाई से भरें, ऑक्सीजन से भरें, भरपूर सांस लें और ताकि अंग अंग आपके फेफड़ों का हवा से भर जाए। लंबी सांसें लें और आहिस्ता आहिस्ता सांस छोड़ते रहें और सांस बाहर छोड़ते हुए किसी भी जहनी तनाव, कोई भी शक व शुबा, किसी भी मज़ाहमत को, किसी भी किस्म की परेशानी को बाहर रिलीज़ करते रहें। एक बार फिर गहरी सांस लें, शुक्रिया के साथ खालिस तवानाई से अपने दिल और फेफड़ों को भरें और जैसे ही आप सांस छोड़ते हैं किसी भी चीज़ को, दुख दर्द को बाहर फेंक दें जो अब आपके किसी काम का नहीं रहा है। वो पुरानी सोचें जो आपको अभी कारआमद आपके लिए नहीं है, उनको बाहर जाने दें। इस सर्कल को जारी रखें। हर सांस आपके दिलो दिमाग को हम आहंग करती है, आपस में जोड़ती है। जैसे जैसे आप ये करते हैं, आप अपने दिलो दिमाग दोनों को आपस में हम आहंगी का एक ताकतवर जो हालत है, साइंसी एतबार से जो साबित शुदा हालत है, उसको पैदा कर रहे हैं। इसको जारी करते रहें। जहाँ आपका जिस्म, दिमाग और जज्बात तख्लीक के लामहदूद शोबे के साथ हम आहंग हैं, जुड़े हुए हैं, इससे मुंसलिक हो चुके हैं। आप अपनी आंखों को बंद रखें, कंधों को सीधा रखें और सोचते रहें और अपनी सोच को मुस्बत बनाते रहें। जो भी सांस ले रहे हैं, कायनात की अल्लाह सुब्हान तआला की तवानाई, रोशनी, चमक और हर अच्छी चीज़ को इनहेल करें और अंदर लेके जाएं और महसूस करें ये अल्लाह ताला की जो रहमत है, अल्लाह ताला की जो करम नवाजी है, ये जो तवानाई है मेरे जिस्म के अंग अंग से बीमारी को, दर्द को, तकलीफ़ को बाहर फेंकती जा रही है। जैसे आप सांस अंदर ले रहे हैं, मैं ये महसूस करें ये तवानाई अंदर एक इंतहाई ज़बरदस्त तब्दीली लेके आ रही है। अंदर जितने भी टॉक्सिक जो खुलिये हैं, जो फ्री रेडिकल है, उनको तोड़ फोड़ रही है। और जब आप सांस बाहर छोड़ रहे हैं तो यूँ महसूस करें आपके अंदर जितनी भी बीमारियां हैं, जितने भी बैड टॉक्सिक हैं, वो बाहर जा रहे हैं। आप उनको बाहर रिलीज़ कर रहे हैं, बाहर फेंक रहे हैं। आपका जिस्म रिकंडीशन हो रहा है, आपका जिस्म तरोताज़ा हो रहा है, अंदरूनी हालत बेहतर हो रही है। सोचते रहें, सोचते रहें, सोचते रहें। जैसे जैसे आप सांस लेते हैं तसव्वुर करें कि एक रोशन सुनहरी रोशनी किरण की तरह आपके दिल से बाहर की तरफ फैल रही है। यानी कि दिल आपका मरकज़ है और वो एक
लहर है, वो रोशनी की जो किरण है वो आपके चारों तरफ स्प्रेड हो रही है। जैसे आप किसी तालाब में एक पत्थर फेंकते हैं तो उसके चारों तरफ सर्कल के अंदर जो लहरें मूव करती हैं, यूं ही महसूस करें कि आपके दिल से ये रोशनी, ये तवानाई यूं ही चारों तरफ आपकी सराउंडिंग में फैल रही है। और जिस जिस जगह को जा रही है, ये जो रोशनी अल्लाह ताला की अता करदा रोशनी, ये जो बाहर की तरफ मूव कर रही है, ये जूं जूं जिस जिस एरिया से गुजर रही है उसको सेहतियाब करती हुई चली जा रही है, जो फैल रही है, एक एक हिस्से को, एक एक अंग को रिकंडीशन करती जा रही है, इसको तंदुरुस्त और तवाना करती चली जा रही है। ये रोशनी अल्लाह ताला की तरफ से भेजी हुई रोशनी है, ये एक खुदाई ताकत है, ये आपके एनर्जी है, ये आपकी तवानाई है। आपने अल्लाह सुब्हान ताला ने आपको एक खुदाई ताकत अता की है, ये आपके अंदर जाने वाली हर सांस के साथ अंदर जा रही है, आपके चारों तरफ मजीद ये बढ़ता चला जा रहा है सर्कल, ये आपको ऊपर को उठा रहा है, अपलिफ्ट कर रहा है, आपको तरक्की और कामरानी की तरफ धकेल रहा है, उस तरफ लेके जा रहा है, आपको एक बाख्तियार बनाता जा रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि आप अपने कामल और कामयाब दिन के सामने आने का तस्वर करें, अपने आप को खुशी और मकसद के गहरे एहसास के साथ जागते हुए देखें, अपनी रगों में अपने खून की गर्दिश का जोश और खरोश महसूस करें, बहुत तेज़ी से रवानी से बह रहा है। किसी भी जगह पे, किसी भी शरियान में, दिल की शरियान में कोई भी रुकावट नहीं है, क्योंकि जो अल्लाह ताला ने आपको सांस के ज़रिए तवानाई दी है, उसने अंदर सारे रास्तों को खोल के रख दिया है, तमाम रुकावटें दूर हो चुकी हैं। आप तसव्वुर करें, इस जोश व खरोश को महसूस करते जाएं। आप तसव्वुर में अपने आप को एतमाद, आसानी और वक़ार के साथ इस दिन में आगे बढ़ते हुए देखें। हर गुजरने वाले लम्हे मुस्बतियत से भरा हुआ है, हर काम आसानी से, बगैर किसी मशक्क़त के, बगैर किसी एफर्ट के, एफर्टलेसली अंजाम पा रहा है, बगैर किसी मशक्क़त के ये आगे की तरफ बढ़ता हुआ रवां दवा है। हर लम्हा कामयाबी और कसरत अबंडेंस के साथ जुड़ता जा रहा है, मुस्तक़ होता जा रहा है। अपने आप को मौक़े, दौलत, मोहब्बत को अपनी तरफ राग़िब करते हुए, अपनी तरफ खिंचता हुआ आते देखें जैसे वो खुदा की पोशीदा क़ुव्वत के ज़रिए आपकी तरफ राग़िब हो रहा है, क्योंकि वो है अल्लाह ताला ने कायनात में लाइम्तनाई, गैर महदूद, उसकी कोई लिमिट नहीं है, इतनी तवानाई पैदा कर रखी है, वो है, मौजूद है। आपकी तवानाई एक मक़नातीसी तवानाई है, आपके अंदर एक मैग्नेट लगा हुआ है, आप उस तमाम अच्छी तवानाई को अपनी तरफ खींच रहे हैं, राग़िब कर रहे हैं, और इस बुलंद दर्जा हालत में आप मेंटल की, दिमाग की इस हाई लेवल, हाई पोजीशन में जब जा रहे हैं, आप इस ताकतवर सिग्नल को नशर कर रहे हैं, स्प्रेड कर रहे हैं। अल्लाह ताला की कायनात इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकती। इस ख्याल को मजबूती से थामे रखें, इसे अपने ज़हन में इस तरह जिंदा रखें जैसे ये पहले से मौजूद हो, ये पहले से हो रहा हो, क्योंकि ये है, ये मौजूद था, ये रहेगा और ये है। अब मेरे पीछे दोहराएं, अपने जिस्म के हर खुलिये में इन अल्फाज को वाइब्रेट करते हुए महसूस करें, इनको हरकत देते महसूस करें, इन्हें यकीन के साथ बोलें, इनको मुकम्मल तौर पर मुजस्सम बनाएं और ये कहना शुरू करें, मैं लामहदूद दौलत और खुशहाली का मक़नातीस हूँ, मैग्नेट हूँ, मेरी तरफ महदूद दौलत खिंची आ रही है, खुशियाँ मेरी तरफ भागी आ रही हैं, क्योंकि मैं मैग्नेट हूँ, मैं इन सबको खींच रहा हूँ, मैं माली कसरत की तवानाई से मुंसलिक हो चुका हूँ, अल्लाह ताला की पैदा करदा अबंडेंस कसरत से मैं मुंसलिक हो चुका हूँ, जुड़ चुका हूँ, ये तवानाई मेरी तरफ भागती हुई चली आ रही है, मैं बड़े पैमाने पर दौलत हासिल करने के काबिल हूँ, लायक हूँ, मेरा ये बुनियादी हक है, अल्लाह ने दिया है मुझे हक, अल्लाह सुब्हान ताला की ये रहमत है। तवक्को और गैर मुतवक्को ज़राए से पैसा मेरी तरफ आसानी से बहता हुआ चला आ रहा है, मैं अपनी ज़िंदगी के तमाम शोबों में माली तौर पर आज़ाद और खुद कफ़ील होता चला जा रहा हूँ। रोज़ाना खुशहाली के मौक़े मेरे सामने रुनुमा होते हैं, मैं
اس دولت کا شکر گزار ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی بیجوئی رحمت کا شکر گزار ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی عنایت کا شکر گزار ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی ہر رحمت کا، ہر بھلائی کا میں دل سے شکر ادا ہوں جو میری زندگی میں یہ مسلسل بہتی چلی آ رہی ہے۔ میں بالکل ویسا ہی ہوں جیسے میں سوچ رہا تھا، جیسے میں ہوں۔ میں غیر مشروط طور پر اپنے آپ کو پسند، قبول اور اپنی تعریف کرتا ہوں۔ میں بہت ہی، اللہ تعالیٰ نے مجھے اچھا پیدا کیا ہے، اچھا بنایا مجھے۔ اللہ تعالیٰ نے میرے اندر کسی قسم کی کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ میں اشرف المخلوقات کا لقب عطا کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے۔ میں اس خود اعتماد، خود قدری کا اس اندرونی طاقت کو میں کائنات میں پھیلا رہا ہوں جو اللہ نے مجھے دی ہے۔ میں اس کو ریڈیٹ بھی کر رہا ہوں، اسی طاقت کو دنیا میں بھی پھیلا رہا ہوں۔ میں اپنے اس کامیابی کے سفر کا احترام کرتا ہوں، میں اپنے انوکھے راستے پر بھروسہ بھی کرتا ہوں۔ میں کائنات کی پیش کردہ تمام محبت، خوشی اور کامیابی کے لائق اور قابل ہوں۔ میں اپنے اور اپنی لامحدود صلاحیت پر یقین رکھتا ہوں۔ میں مثبت اور ترقی پذیر لوگوں کو اپنی زندگی میں راغب کرتا ہوں یا اپنی طرف انہیں بلاتا ہوں۔ میری زندگی میں دنیا کے بہترین کامیاب بزنس مین، بہترین دولت مند لوگ، بہترین خوش اخلاق لوگ میری طرف چلے آ رہے ہیں، میری طرف کھنچے چلے آ رہے ہیں۔ خدائی رہنمائی اور طاقت نے مجھے کامیابی اور تکمیل کی طرف جانے کا نیا راستہ عطا کیا ہے۔ میں جس بھی چیز کو چھوتا ہوں وہ سونے میں بدل جاتی ہے۔ میں ایک طاقتور تخلیق کار ہوں جو اپنے خیالات کے ساتھ اپنی حقیقت کو خود تشکیل دیتا ہوں۔ کامیابی آسانی سے اور بغیر کسی مشقت کے ایفرٹلیسلی میرے پاس چلی آ رہی ہے، بھاگی آ رہی ہے۔ میں ترقی کے منازل طے کرتا ہوا ترقی کے مواقع کے طور پر چیلنجنگ کو قبول کرتا ہوں۔ میں ہر ایک دن اپنی اعلیٰ صلاحیت میں زندگی بسر کر رہا ہوں، رہ رہا ہوں۔ میں ہر لمحے خوشی اور مزے اور سکون کا انتخاب کرتا ہوں۔ میری زندگی ایک خوبصورت خوشگوار مہم جوئی ہے۔ میں مثبتیت کو پھیلاتا ہوں اور میری توانائی میرے آس پاس کے ہر فرد کو ترقی دیتی ہے۔ جو کچھ اللہ نے مجھے دیا میں آگے لوگوں میں بانٹ رہا ہوں، لوگوں میں تقسیم کر رہا ہوں۔ میرے ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہے۔ لوگ جو مجھ سے جڑتے ہیں وہ خوشحال ہی خوشحال ہوتے چلے جاتے ہیں۔ میں زندگی کی سادہ خوشیوں کا شکر گزار ہوں۔ خوشی میری فطری حالت ہے۔ میں اس نئے دن اور اس کی تمام نعمتوں کے لیے دل کی گہرائیوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر گزار اور مقصد سے بھرا ہوا جاگتا ہوں۔ میرا دل میرے پاس موجود ہے، سب چیزوں کی تعریف کے لیے خوشی سے نہال ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میں اپنی زندگی میں کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، صرف اس پر اپنی توجہ مرکوز کرتا ہوں۔ میں برائی کی طرف نہیں جاتا۔ میری زندگی میں کیا چیز اچھی ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے کن کن چیزوں سے نوازا ہوا ہے، میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پہ فوکس کرتا ہوں، ان پہ توجہ اپنی مرکوز کرتا ہوں۔ میں جو میرے پاس نہیں ہے میں اس پر توجہ نہیں دیتا، جو میرے پاس ہے میں اس پر توجہ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے جو مجھے دیا ہوا ہے وہ بہت زیادہ ہے، میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں۔ تو پھر یہ اچھائی میری زندگی میں اچھائی کو آپس میں ملٹیپلائی کرتی ہے، ضرب دیتے ہوئے اس میں مزید اضافہ کرتی چلی جاتی ہے۔ جب میں اچھائی پہ فوکس کروں گا تو وہ اچھائی 10 گنا ضرب کھا کر میرے پاس آئے گی۔ اگر میں کسی نیگیٹو سوچ کو رکھوں گا، اس کو میں وائبریٹ کروں گا دنیا میں، کائنات میں، تو وہی 10 گنا بڑی ہو کر واپس میرے پاس چلی آئے گی۔ تو میں اس لیے نیگیٹو چیزوں کو نہیں سوچتا، میں پازیٹیو مثبت سوچ پہ عمل کرتا ہوں جو کہ 10 گنا بڑھ کر میرے پاس واپس پہنچ جاتی ہے۔ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری بساط، میری حیثیت سے بہت زیادہ نوازا ہے، میں اس قابل نہیں ہوں۔ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا کردہ کثرت کو تسلیم کرتا ہوں، ابنڈنس کو تسلیم کرتا ہوں۔ میں مالی طور پر خود کفیل ہو چکا ہوں، میں خوشحال ہوں، میں دولت کو آسانی سے اپنی طرف راغب کرتا ہوں، کھینچتا ہوں، دولت میری طرف خود بخود بھاگی چلی آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ ایک لا امتناعی میگنیٹ ہوں، بہت طاقتور میگنیٹ ہوں۔ ہر اچھی چیز میری طرف کھینچی چلی آ رہی ہے۔ ہر روز میں زیادہ سے زیادہ
مالی خوشحالی میں آگے بڑھتا چلا جا رہا ہوں، پھیلتا چلا جا رہا ہوں۔ میں تمام سمتوں سے لامحدود کثرت ابنڈنس حاصل کرنے کے لیے کھلا ہوتا جا رہا ہوں۔ میرے اندر کشادگی آتی جا رہی ہے تاکہ ہر چیز میرے اندر سما سکے، ہر طرح کی اچھی چیز میرے اندر سما سکے۔ دولت، شہرت، پیسہ اور خوش اخلاقی میرے اندر بھری چلی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے میرے اندر بہت زیادہ سپیس پیدا کر دی ہے، بہت زیادہ ایک جگہ پیدا ہو چکی ہے۔ جیسے جیسے میں اپنے اصل مقصد کے ساتھ جڑتا چلا جاتا ہوں، میرے بینک اکاؤنٹ میں روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میں اپنی زندگی میں بہنے والی دولت کا شکر گزار ہوں۔ مجھے اپنے آپ کو اور بہترین فیصلے کرنے کی اپنی صلاحیت پر میں اعتماد کرتا ہوں۔ میں خود سے محبت، اعتماد اور مہربانی کو دنیا میں پھیلا رہا ہوں۔ میں اپنی انفرادیت کا جشن مناتا ہوں اور اپنے سفر کا احترام بھی کرتا ہوں۔ میں غیر مشروط طور پر اپنے آپ سے پیار کر کے محبت کو راغب کرتا ہوں، محبت کو اپنی طرف کھینچتا ہوں۔ میرا اعتماد ہر ایک دن مضبوط ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میرا دماغ کامیابی اور خوشحالی کے لیے پروگرام کیا گیا ہے۔ میں ایسے مواقع سے فائدہ اٹھاتا ہوں جو میری سب سے زیادہ اچھائی کے ساتھ ہم آہنگ ہو۔ میں جو بھی قدم اٹھاتا ہوں وہ مجھے اپنے خوابوں کے قریب لے جاتا ہے۔ میں لچکدار ہوں، فلیکسیبل ہوں، میں ہر حال میں ڈھلنے والا ہوں، ہر موسم میں ڈھلنے والا ہوں۔ میں اس قابل ہوں، میں نہ رکنے والا ہوں۔ میں انوینسیبل ویو کی طرح پھیل رہا ہوں جو کہ نہ رک سکنے والی ایک لہر کی طرح آگے بڑھتا چل رہا ہوں، جس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہو سکتی، کوئی چیز ٹھہر نہیں سکتی، وہ ہر چیز کو بہا کے لے کے جاتی ہے۔ میں انوینسیبل لہر کی طرح، نہ رکنے والی لہر کی طرح آگے بڑھ رہا ہوں۔ میں ایک کامیاب اور وافریت والے شخص کی ذہنیت کا پیکر ہوں، مجسمہ ہوں۔ خوشی میرا پیدائشی حق ہے۔ میں اب اس کا دعویٰ کرتا ہوں۔ میں ہر لمحے میں خوبصورتی کو دیکھتا ہوں، اچھائی کو دیکھتا ہوں۔ میں برائی کی طرف توجہ نہیں ہونے دیتا اور زندگی کو پوری طرح گلے لگاتا ہوں۔ میں خوشیاں پھیلاتا ہوں، دنیا میں بانٹتا ہوں، دوستوں میں، عزیزوں میں، عزیز و اقارب کی مشکلیں آسان کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ چیز عطا کی ہے، میں بانٹ رہا ہوں۔ یہ چیز میری زندگی میں زیادہ خوشی کو اپنی طرف کھینچتی ہے، اپنی طرف راغب کرتی ہے۔ میرا دل گہری اور دیر پا خوشی کا تجربہ کرنے کے لیے اوپن ہے، کھلا ہے۔ میں محبت، روشنی، مثبتیت سے بھرا ہوا ہوں۔ میرے چاروں طرف یہ تمام اچھائیاں بھرپور مقدار میں موجود ہیں، میں ان میں گھرا ہوا ہوں۔ شکر گزار وہ کلید ہے، وہ چابی ہے جو میری کثرت ابنڈنس کو کھولتی ہے۔ میں اپنی زندگی کے معجزات کو پسند کرتا ہوں اور اس کی تعریف بھی کرتا ہوں۔ میری زندگی میں آج تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی مشکل رہنے نہیں دی۔ مشکلیں مجھ پر اتنی پڑی کہ آسان ہو گئی سب۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے مثبت سے جوڑا، اچھی بات سے جوڑا۔ اب میرے لیے کوئی مشکل زندگی میں میرے سامنے نہیں ہے، وہ خود بخود حل ہوتی چلی جاتی ہے۔ میں اپنی زندگی میں صرف اچھی چیز پر ہی فوکس کرتا ہوں اور پھر وہ اچھائی میری زندگی میں مزید اچھائیوں میں توسیع اور اضافہ کرتی چلی جاتی ہے۔ اس خوبصورت دن کے لیے میرا دل شکر گزار ہے، شکریہ کے ان جذبات کے ساتھ نہال ہوتا جا رہا ہے۔ میں دل کی گہرائیوں سے اللہ کی رحمت کا شکر گزار ہوں۔ میں اپنی لامحدود کثرت کو، ابنڈنس کو پہچانتا ہوں۔ اب آپ اندر کی طرف ایک اور گہری سانس لیں اور جیسے ہی آپ سانس باہر چھوڑتے ہیں محسوس کریں کہ یہ اندر آنے والی توانائی آپ کے اپنے وجود میں بند ہو گئی ہے۔ آپ نے اس کو اپنے اندر محفوظ کر لیا ہے۔ اتنی کامیاب روشنی، توانائی جو کائنات میں بکھری ہوئی، آپ نے انہیل کی ہے، سانس کری، اس کو اندر داخل کی ہے۔ اب آپ نے اس کو اندر ہولڈ کر لیا ہے۔ یہ اندر آپ کے اندر تمام برائیوں کا خاتمہ کر دے گی، تمام بیماریوں کا خاتمہ کر دے گی۔ آپ کا جسم بالکل صحت مند ہو جائے گا۔ اب یہ کائناتی کثرت کی جو وائبریشن ہے، خوشی اور کامیابی آپ کے جسم کا ایک حصہ بن چکی ہے، کیونکہ آپ نے اسے اپنے اندر
होल्ड कर लिया है, आपने इसे अपने जिस्म का एक हिस्सा बना लिया है, ये बन चुकी है। महसूस करें जब आप अपने दिन में कदम रखते हैं तो आप एक ताकतवर तख्लीकार की हैसियत से ऐसा करते हैं, लामहदूद इम्कान को फैलाते हैं, पॉसिबिलिटीज को फैलाते हैं। कायनात, हालात, लोगों और आपकी बुलंद हालत से मिलने के मौके को सीधा कर रही है आपके लिए। आप कामयाबी की एक फ्रीक्वेंसी हैं, आप कसरत की एक वाइब्रेशन हैं। आप अपनी इस ज़हनी हालत से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहें, होते रहें, होते रहें। आप अपने इस ज़हनी हालत से भरपूर लुत्फ़ उठाते रहें। अब आहिस्ता-आहिस्ता अपने हाथों और पैरों की उँगलियों को हिलाएँ, हथेलियों और पैरों की उँगलियों को हरकत दें, अपनी हथेलियों को करीब लाएँ, इन्हें आपस में रगड़ें, इनमें तवानाई पैदा करें, फिर अपनी हथेलियों को अपनी आँखों पर रखें, आहिस्ता-आहिस्ता आँखें खोलना शुरू करें। जब आप आँखें खोलते हैं, तो आप एक एतमाद के साथ इस नए दिन में कदम रखते हैं, ये जानते हुए कि आज का दिन बेहतरीन दिन है। आगे बढ़ें, मोज़े बनाएँ और अपनी भरपूर ताकत में ज़िंदा रहें, क्योंकि आप लामहदूद हैं, आप इन्फिनिटी हैं। अगर आपको ये मालूमात मुफीद मालूम हुई हों, आपको ये मुराकबा अच्छा लगा हो, तो फिर वीडियो को पसंद कीजिएगा, इसको लाइक कीजिएगा, इसको शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, ताकि हम आपके लिए मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ यूँ ही लाते रहें। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको एक सेहतमंद, ताकतवर और खुशगवार ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। सेहतमंद रहें, खुश रहें और हमेशा आबाद रहें। सिंपल अख्तर इनसाइड चैनल से जुड़े रहने और अब तक के सुनने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टैग लाइन है, बीमारी, डॉक्टर और दवाई से आज़ाद ज़िंदगी गुजारने की कोशिश जारी रखें। आपका दिमाग आपका डॉक्टर और आपका खाना आपकी दवाई है। अल्लाह हाफिज़।